हाँ जी। हम बयान कर रहे थे जन्नत के मतलब है कि जन्नत क्या चीज़ है, तो क्या चीज़ है, जन्नत कितने हैं, जन्नत 8 हैं, दो 7 हैं, और इनके जो मुख्तलिफ मकामात हैं ना, दोज़ख में अज़ाब के मामलात हैं, जन्नत में खुशी के मकाम हैं। खाली जनाब शहंशाह बगदाद ने लिखा है, हर जंती के मकान के सामने से नीचे से 4 नहर गुजरती होगी, 4 नहरें। एक नहर शहद की होगी, दूसरी नहर दूध की होगी, तीसरी नहर शराबन तो गुलाबी होगी, और चौथी नहर जो है वो पानी की, ठंडे पानी की होगी। एक शराबन तो हुआ तो कहते हैं पाक को, यानी पाक शराब होती है जी। शराब की भी कई किस्म है दुनिया में, तो ये क्या जी राइस फ्रूट है, ये क्या जी विस्की है, ये क्या जी ब्रांडी है, ये क्या जी बियर है जी, ये पुरानी चीज़ है। हज़ारों के तादाद में दुनिया में ये शराब की किस्म है। लेकिन इस शराब में नुक्स ये है कि ये पीने के बाद आदमी का साल फिर जाता है, जहन मारूफ हो जाता है, जहन बेकार हो जाता है, दिल कमज़ोर हो जाता है, दिल कमज़ोर हो जाती है, फेफड़ा जो है वो कमज़ोर हो जाता है, उसमें नुक्स पैदा हो जाता है, गुर्दों में नुक्स हो जाता है। ये जो शराब है इससे जिगर में नुक्स हो जाता है। मैं हकीम हूँ, मुझे ये काम करते 70 साल हो गए। मेरे वालिद साहब हकीम फिरोजुद्दीन कादरी, मेरा नाम है हकीम गुलाम अहमद कादरी कलंदर, और मेरे जो वालिद साहब थे उनका इसमें ग्रामी था हकीम फिरोजुद्दीन कादरी, और जनाब की उम्र 90 साल के लगभग हुई है। जो मेरे वालिद साहब थे हकीम फिरोजुद्दीन, उनकी उम्र जो है ये कम से कम 90 साल के लगभग हुई है। मेरी उम्र इस वक्त कम से कम 82-83 साल है। तो जो दुनियावी जो है शराबें ये मुख्तलिफ किस्म की है। ये क्या है जी बीर है जी, ये क्या है जी विस्की है जी, ये क्या है जी राइस फ्रूट है जी, ये फलानी है जी। लेकिन इन शराबों में नुक्स ये है कि इनके पीने से आदमी का मर्ज फिर जाता है, ज़हन कमज़ोर हो जाता है, नज़र कमज़ोर हो जाती है, जिगर कमज़ोर हो जाता है, गुर्दे कमज़ोर हो जाते हैं, और मुख्तलिफ किस्म की इक़साम की बीमारियां पैदा होती हैं। आप अपनी खुराक को सही रखें, आपकी सेहत ठीक होगी, आपकी उम्र लंबी होगी। मैंने एक मजमून पढ़ा है, चाइना वालों ने लिखा है, उन्होंने इस बात पर एक मजमून लिखा है कि इंसान ज़्यादा देर के साथ जिंदा रह सकता है। उन्होंने जो चाइना वाले थे उन्होंने ये बात बयान की, उनकी एक टीम निकली, उस टीम ने तहकीकात की कि लंबी उम्र किस हो सकती है और छोटी उम्र होने का सबब क्या है, इसबाब क्या है। तो जो उनके डॉक्टर थे ना, डॉक्टर हकीम, ये जो चाइना वाले हैं ये देसी हिकमत, यूनानी हिकमत का काम करते हैं। ये ना ये जंगलात की बूटियाँ, ये देसी जड़ी बूटियाँ, देसी चीज़ें, ये इनका वो इलाज करते हैं। ये अंग्रेज़ी इलाज कम करते हैं, चाइना वाले अंग्रेज़ी इलाज कम करते हैं, ये देसी इलाज ज़्यादा करते हैं। ये क्या है जी कासनी है, ये क्या जी सौंफ है, ये क्या जी लौंग है, उसको कलम कहते हैं, ये काले मिर्च है, दालचीनी है, सुंड है, जीरा है। ये
कुछ बूटियात हैं, कुछ जो है ऐसी हैं जो खाने पीने वाली चीज़ें अशिया हैं जो कि इस्तेमाल होती हैं दवा के तौर पर। क्योंकि मैं प्रैक्टिकली इस बात को जानता हूँ और मैं तजर्बा रखता हूँ, क्योंकि मुझे अंदाज़ा 70 साल हो गए हैं मुझे काम करते हिकमत का, यूनानी हिकमत का। वो एक किताब मैंने देखी है दारुल शफा, उस दारुल शफा में एक हकीम साहब है तो वो लिखते हैं इनमें बाद ना हिकमतें होती, इनमें बाद ना पीरी, इनमें बाद ना हिकमतें होती, इनमें बाद ना पीरी, इनमें बाद उलमा न मर्द न इनमें बाद वकीली। यानी इल्म जो है ये एक बहुत बड़ी ज़रूरी चीज़ है। और जो हिकमत लोग करते हैं, बड़े लोग ये करते हैं पढ़े नहीं पा बन बैठा माँ, कोई एक किताब ना पढ़ी, दो किताबें ना पढ़ी, अल्लाह कुछ मसले सुन लिए तो बाबा कील बनकर बैठ गया, आम बनकर बैठ गया। नहीं, ये इल्म जो है ये बुनियादी चीज़ है। मज़हब इस्लाम में हमारे नबी पाक का सादिक रमी है उस इल्म वलोकाल बिसीन, इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। फिर नबी पाक फरमाया उसमें इल्म में महदे ज़हन, पंगूड़े से लेकर कब्र तक इल्म हासिल कर। फिर नबी पाक फरमाया, नबी पाक ने तालाब फरीजा तो अदा कुल मुस्लिम होना, आज मुसलमान औरत पर और मुसलमान मर्द पर इल्म हासिल करना फर्ज है। फिर नबी पाक फरमाया उन्माए उम्मती कम्बिया बनी इसराइल, मेरी उम्मत के जो आलम हैं वो बनी इसराइल के नबियों की मानंद हैं। फिर नबी पाक फरमाया इन्हें इल्म की तारीफ में, उलमा की तारीफ में, बुजुर्गान दीन के जो पढ़े लिखे लोग हैं, हकीम है, डॉक्टर है। आजकल कुछ ये रिवाज भी चल पड़ रहा है कि डॉक्टर हकीमों के खिलाफ बोलते हैं और हकीम जो है डॉक्टर के खिलाफ बोलते हैं। तो भाई डॉक्टरों को भी तो खुदा ने इल्म अक्ल ही दिया है ना, इल्म दिया, अक्ल दिया। ये लालच दिया कि ये जो इजादात है ढोंगियों के मतलब वाकफियत हासिल करनी, उनसे रहनुमाई हासिल करनी, डॉक्टरों की रहनुमाई हासिल करनी। ये देखें आजकल हकीमों के पास इतने वसाइल ही नहीं है कि वो दिमाग का ऑपरेशन करें, दिल का ऑपरेशन करें, वो गुर्दे का ऑपरेशन करें, अच्छा जिगर का ऑपरेशन करें। इन्हें जिसके पास जो सियाल का वो इस्तेमाल करेगा। एक बंदे के पास बंदूक है वो बंदूक चलाएगा, एक के पास पिस्टल है वो पिस्टल चलाएगा, एक के पास एटम बम है वो चलाएगा। तो जिसके पास कुछ नहीं है वो उसी से जुबानी बातें करेगा। वो मैं बात कर रहा था, आज का ये रवाज चल रहा है, वो डॉक्टर कहते हैं कि ये हकीमों को काम न करने दो। और जो बेचारे मैं आजकल मैं देखता हूँ इतनी चीज़ें महंगी कर दी है, दवाओं को इतना महंगा कर दिया है कि गरीब आदमी के बस की बात नहीं रही है। इन्हें इतनी चीज़ें महंगी हैं। एक तो मुसीबत ये कि लोग जो है बीमारी की वजह से मारे जा रहे हैं, और ये कि दवाइयाँ इतनी महंगी कर दी है को वो उन दवाओं को खरीद कर इस्तेमाल करके तो इस्तेमाल करना, बीमारों को देना, ये जो है ये बात बहुत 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 मुश्किल हो गई। और डॉक्टर कहते ना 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 वो कीमों को दुनिया नहीं देने दो, वो कीमों के पास अक्ल कोई नहीं है, उनकी आंखें नहीं है, उनके दिल नहीं है, उनका दिमाग नहीं है, उनका इल्म नहीं है, उनका तजर्बा नहीं है। बस सिर्फ डॉक्टर तो ये जो है जगह जगह 100 साल 150 साल हुआ है डॉक्टरों की डॉक्टरी करते हुए, उनके ऐसी दुनिया देते पहले ये जैसी दुनिया चलती थी ना।
पहले देसी फिल्में चलती थी, दिखती थी। ये कासनी है, जवैन है, सुंद है, वीर है, नाची है, काली मिर्च है, काला नमक है, अजवाइन है। ये अल्लाह ने पैदा किए हैं। या मैं दो से आपको बयान करता हूँ। मेरे बाप के शादी ग्रामी है, वाले कुदे दाइन जवान। मेरे पास फरमान है, हरी चीज है, वाले मेरे पास फरमाया, वाले कुदे दाइन जवान, हर बीमारी का इलाज है। मेरे पास में फरमाया, वाले कुदे दाइन, दाइन कहते हैं मर्ज को, वाले कुदे दाइन दवा, हर बीमारी का इलाज है, दवा दवा। फिर मेरे पास फरमाया, हदीस चीज, ओ ये जो अंग्रेजी दुनिया तो ये तो कुछ अर्से से 100 साल से 125 साल से ये मामला जो गुजर हुआ है। पहले ये देसी दुनिया थी ना, ये कह दिए जो यूनान के हकीम हुआ है, अक्सू हुआ है, प्लातू हुआ है, सकरात हुआ है, बकरात हुआ है। ये बड़े हमारे दौर में हकीम अब्दुल खान साहब हुए हैं, कशी साहब हुए हैं, कशी साहब हुए हैं। ये कशी साहब वो बुजुर्ग है हकीम है जिन्होंने अल्लामा इकबाल का इलाज किया है। और एक अल्लामा इकबाल साहब के इलाज करने से उनका जो आता ना वो दवाओं का जो जहाँ दवाइयाँ वो बनाते हैं, कशी दवाखाना, कशी दवाखाना है, केबल खान साहब का दवाखाना है। ये जो है अहमदाबाद दवाखाना है, इनकी बहुत बड़ी काम से इनका बहुत बड़ा काम है। ये जो अहमदाबाद दवाखाना है, ये कोई मामूली काम नहीं कर रहा है। करोड़ों इंसानों की मदद कर रहे हैं, रहनुमाई कर रहे हैं, उनका इलाज कर रहे हैं। अहमदाबाद दवाखाना है, कशी दवाखाना है, और हकीम अब्दुल खान साहब का दवाखाना है। वो दूसरे वो जो शाद बनाते हैं उनका दवाखाना है। पाकिस्तान में हजारों की तादाद में जो हकीम है, ये नजरिया जहन से निकाल दें कि डॉक्टर हकीमों के खिलाफ बोले, हकीम डॉक्टरों के खिलाफ बोले, तो बात असल में नबी पाक का शादी ग्रामी है, इन्नमल आमाल बिन्नियती, आमाल का दारुमदार नीयत जो है। फिर मेरे पास ये हदीस है, सरकार में नीयत मोमिन खैरुन मिन अमली, मोमिन की जो नीयत है उसके अमल से बेहतर है। ये मोमिन की जो नीयत है ये ज़्यादा मुसफ़ा है, ज़्यादा अच्छी है, ज़्यादा बेहतर है। असल मकसद ये होना चाहिए खुदा की मखलूक की खिदमत करनी, खुदा के मखलूक की मदद करनी। ये नहीं कि एक बीमारी का मारा हुआ, उसको पहली परेशानी है नाक है, तो उसको इतना बिल देना कि बिल सुनने से उसको हार्ट फेल हो जाए, हार्ट अटैक हो जाए। पर काम है 2,000 का, 50,000 बता दिया, 50,000 का काम है 1,00,000 रुपया बता दिया। खुदा की मखलूक की मदद करे। ये जो हकीम है ना, हकीम और डॉक्टर, ये फकीर लोग हैं। अगर सही से काम करें तो फकीर की बजाय डॉक्टर की बजाय डाकू बन जाए, डॉक्टर की बजाय डाकू बन जाए। डॉक्टर वो है जो मखलूक की इस्लाह करता है, मखलूक का इलाज करता है, ऑपरेशन करता है। ये क्या जी, ये अपने कानों का स्पेशलिस्ट है, आई स्पेशलिस्ट है। ये क्या है जी, ये नोज स्पेशलिस्ट है। ये क्या है, हेड स्पेशलिस्ट है। ये क्या है, लंग्स स्पेशलिस्ट है। ये मुख्तलिफ, लेकिन मकसद खुदा के मौजूद की बेहतरी का होना चाहिए, लूटने का नहीं होना चाहिए। मैं आपको एक बड़ा अजीब वाक़या सुनाने लगा हूँ। ये हकीम अब्दुल खान साहब बहुत मशहूर है। ये बड़े दलेश किस्म के
بزرگ تھے، یہ جو اپنا حکیم عدم خان صاحب تھے، ان کے پاس ایک دفعہ ماما صاحب بھی گئے دلی میں رات کو لاما صاحب کو درد شروع ہوا، دانت کا درد ہوا، علامہ اقبال صاحب، علامہ صاحب کو انہوں نے حکیم عدم خان صاحب نے وہ فقیروں کو بڑا مانا کرتے تھے، یہ جو تھے نا اپنا حکیم عدم خان صاحب یہ قرآن کے حافظ تھے، دوسری سیٹنگ تھی یہ تھی یہ بڑے سخی مرد تھا، تیسرا یہ فقیروں کو ماننے والے تھے، کچھ چوتھا یہ بھی ہے جو فقیروں کا نام سن کر ان کو تاپ چڑھ جاتا ہے، ان کو بخار چڑھ جاتا ہے، خدا کی مخلوق ہے، اللہ کے جو نیک بندے ہیں، اللہ کے جو نیک بندے ہیں ان کے اطاعت کرو، ان کی خدمت کرو، ان کی زیارت کرو، ان کی مدد کرو، تو پھر آپ کا میں وہ بات بنانے لگا۔ علامہ اقبال صاحب گئے، کہاں گئے؟ حکیم عدم خان صاحب کے پاس دلی میں تشریف لے گئے۔ میرے والد صاحب کشمیر میں تھے، وہاں ان کی ملاقات دنوربا کالج دہلی کے جو پرنسپل پڑھتے تھے، دنوربا کالج دہلی میں انہوں نے حکیم عدم خان صاحب نے دنوربا کالج بنایا ہوا تھا، وہاں پر یونانی حکمت کی اشاعت کی جاتی تھی، یونانی حکمت کی ذریعے سے علاج کیا جاتا تھا مخلوق کا۔ میرے والد صاحب کو جو ان کو پرنسپل تھے دنوربا کالج دہلی کے، وہ میرے والد صاحب مان لگے کہ آپ ایسا کریں میں آپ کو وہ بھیج دوں گا، کتابیں بھیج دوں گا، آپ بچے آ کر کے بھیجیں۔ انہوں نے وہ پرنسپل تھے دنوربا کالج دہلی، ان کے فرمان کے مطابق انہوں نے وہ بچے منگوائے، وہ ان کو اپنے بچے آ کر کے والد صاحب میں بھیجے۔ وہ میرے والد صاحب کے پاس اب تک تقریباً یہی ہے وہ دنوربا کالج دہلی کی جو سند تھی، اور سند میں دنوربا کالج کا جو وہ جو یونیورسٹی کا فوٹو ہے۔ اب میں آ رہا ہوں، علامہ اقبال صاحب کو رات کو درد ہوا دانت کا، علامہ صاحب نے پیغام بھیجا، علامہ صاحب نے میری بڑی خدمت کی حکیم عدم خان صاحب نے، میرے لیے مختلف قسم کی مدرسہ مدرسہ سیکھ ہے جی، علامہ قادر ہے جی، یہ کلکند ہے جی، مولانا حضر ہے جی، یہ مطلب عاملہ ہے جی۔ خدا نے بہت کچھ پیدا کیا ہے، اللہ نے اپنی مخلوق کی بےزتی کے لیے بہت کچھ ہے، لیکن یہ آج کل کی بگڑی مخلوق ہے جو بجائے بیمار لوگوں کی خدمت کے اور ان سے وہ سلوک کرتے ہیں، ان کو اپنی بیماری یاد نہیں رہتی، اور ان کو پہلے وہ جو بل ہے نا دل حکیموں ڈاکٹروں کے بل، یہ جو حکیم ہیں یہ بھی گڑبڑ کرتے ہیں باتیں، جیسے یہ کچھ چاندی ہے، یہ کچھ سونا ہے، یہ مروید ہے، یہ فلاں پہ کچھ ہے، بتاتے کچھ ہے جیسے کچھ ہے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ اصل مقصد ممتاز نظر یہ ہوتے ہیں نا کہ خدا کی مخلوق کی بہتری کے لیے کام کیا جائے۔ مطلب میں اب بول رہا ہوں، اس وقت بول رہا ہوں، میں اگر خدا کی مخلوق کی بہتری کے لیے بولوں گا وہ بات ہوگا۔ اسلام میں مذہب یہ واضح ہے اس کا بہت بڑا نبی پاک کا ارشاد گرامی ہے، نبی پاک کا ارشاد گرامی ہے، بلغوا انی ولو کان آیا، میری طرف سے اگر ایک آیت بھی ہو تو اس کو آگے ارشاد کرے، میری طرف سے اگر ایک آیت بھی ہو تو اس کی ارشاد کرو۔ یہ تبلیغی ثواب اتنی بڑی بہت بڑی بات ہے، یہ نبیوں اور ولیوں کا کام ہے تبلیغ اسلام، یعنی وہ بات جو اللہ نے فرمائی، جو بات
قرآن نے بیان فرمائی، جو بات نبی پاک نے بیان فرمائی، جو حق ہے سچ ہے، جو حق ہے سچ ہے ہدایت ہے نیکی ہے، مخلوق کو غلط کاموں سے روکنا، نیک کاموں کی طرف رہنمائی کرنا، یہ بات ہے، لیکن نیت درست ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ایک آدمی مرض کا مارا ہوا، بیماری کا مارا ہوا، ڈاکٹر صاحب کے گیا، ڈاکٹر صاحب نے آگے ہی پر وہ چھریاں چکو رکھے ہوئے ہیں، جو آدمی ہے اس کو لمبا ڈالو تو اس کو کی صفائی کرو نا۔ اگر آپ صحیح معنوں میں خدمت خلق کریں تو میں نے آج سے کچھ 70 سال پہلے ایک دیوار پر لکھا ہوا پڑھا، خدمت خلق سب سے بڑی عبادت ہے۔ کیا لکھا تھا؟ میں نے وہ بات اپنے گرہ میں باندھی کہ واقعی زیادہ تسبیحاں پھیرنی ہیں، زیادہ اذانیں دینی ہیں، تو زیادہ مسئلے کرنے ہیں، کہ جہاں خدا کی مخلوق کی بیٹی کی بات ہو چھلانگ لگا کر ٹویٹر مانگ دو۔ وہ کیا لکھا تھا وہ دیوار پر؟ خدا کی خدمت خلق سب سے بڑی عبادت ہے۔ آپ مسئلے کریں، تسبیحیں پھیریں، وعظ کریں، اور جہاں خدا کی مخلوق کی بات ہو وہاں سے چھلانگ لگا کر دوسری ٹیبل مانگ دیں۔ وہ کہتے ہیں مرنا بنا اس کا جو اپنے لیے جیے، جیتا وہ جو مر چکا ہے غیر کے لیے، دوسروں کے لیے کام کرنا یہ اللہ والوں کا کام ہے، یہ نبیوں کا کام ہے، یہ اللہ کا کام ہے۔ خدا کی مخلوق کی طرف سے رہنمائی کرنی، مخلوق کی خدا کی بےزتی کرنی، آپ وہاں فقیر بن جائیں گے۔ یہ جو حکیم ہے نا، حکیم یا ڈاکٹر، یہ حقیقت میں یہ فقیر ہے، درویش ہیں۔ اگر نیت جو تو مخلوق خدا کی خدمت کرتے ہوں، انہوں نے بات بیان کرا تھا، رات کو علامہ صاحب کو رات میں درد ہو گیا دل میں، علامہ صاحب کھانا وغیرہ کھا کر جب آرام فرما رہے تھے، دانت کا درد ہو گیا۔ علامہ صاحب نے حکیم بدر خان صاحب کو اپنے اوپر گھر کے اندر پیغام بھیجا، مجھے درد ہو گیا ہے کہ آپ مجھے کوئی دوائی دیں۔ علامہ صاحب بیان فرماتے ہیں، حکیم بدر خان صاحب کی ایک بات اور بھی آپ کو بتاؤں گا، خدمت خلق کیا چیز ہے، خدا کی مخلوق کا کیا مقام ہے، یہیں میں خدا مل جاتا ہے۔ جب آپ خدا کی مخلوق کی خدمت کریں گے، اس کی ہمدردی کریں گے، تو کیا ہوگا؟ وہیں خدا آپ کو مل جائے گا۔ کوئی نبی نمازیں پڑھنے سے آدمی کو ولی اللہ نہیں بنتا، زیادہ واز کرنے سے آدمی ولی اللہ نہیں بنتا۔ اچھے کام کرے، خدا کی مخلوق کی بےزتی کرے، مخلوق کو ہدایت کی طرف رہنمائی کریں، گمراہ باتوں سے بچائیں، ہدایت کی باتیں بتائیں، قرآن کی باتیں بتائیں، قرآن کے اصول بتائیں، نبی پاک کی حدیث بیان کریں، حدیثیں بیان فرمائیں، اور جو مذہب اسلام ہے اس کی اشاعت کریں۔ اور میں بات کر رہا تھا علامہ صاحب کی، علامہ صاحب نے وہ حکیم بدر خان صاحب کو اندر پیغام بھیجا، کیونکہ جو تھے نا یہ اپنا حکیم بدر خان صاحب، ان کا طریقہ کار یہ ہوتا، یہ بڑے صحیح مرد تھے، یہ قرآن کے حافظ تھے، یہ بہت بڑے مخلوقوں ولیوں کو ماننے والے ہیں۔ کچھ لوگ بھی ہے جو ولیوں کے خلاف بولتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ خدا کے بندے تو یوں لاکھوں بنوں میں پھرتے ہیں، مارے میں بندہ بنوں گا، اس کا لگے خدا کے بندوں سے پیار ہوگا، اللہ کے مخلوق سے پیار کرے، وہاں ہی آپ کو خدا مل جائے گا۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ مسجد میں ہی بھاگیں تو پھر خدا آپ کو ملے گا، نہ۔ خدا کی مخلوق سے پیار کرے، خدا کی ادب کرے، احترام کرے، خدمت کرے، خدا وہاں ہی آپ کو وہاں مل جائے گا۔ وہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہاتھوں میں تصویریں گھماتے ہیں،
اور اونچے اونچے دعوے کرتے ہیں کرتے ہیں بات کرتے ہیں، لیکن جب خدا کی موضوع کی بہتری کی بات آتی ہے تو وہ بات ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں رقم نکالو بھائی، میری فیس جو ہے یہ 2,000 ہے، میری فیس 3,000 ہے، میرا آپریشن میں کروں گا تو میں 50,000 ہے، 2 لاکھ روپے دوں. تو پھر تو لالچ ہو گیا نا. یہ نہیں ہونا چاہوں. میں علامہ صاحب کی بات کر رہا ہوں. علامہ صاحب نے، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے، یہ بہت بڑے بزرگ ہوئے ہیں. اور علامہ صاحب نے قائد اعظم صاحب نے یہ پاکستان کیا ہے. یہ مسلمان تو تھے نا، یہ ان کے انہوں کی چلے مارا کرتے تھے، ان کی بوریاں اٹھایا کرتے تھے، ان کی نوکریاں کیا کرتے تھے. تو 2-3 اللہ کے مدد پیدا ہوئے. علامہ صاحب، قائد اعظم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، محمد علی جوہر ہوئے ہیں، اور بڑے بڑے اللہ والے ہوئے ہیں، پیر میرے شاہ صاحب ہوئے ہیں. ان ہستیوں نے مسلمانوں کی رہنمائی بنائی. تو آج پاکستان ہے، پاکستان یہ لوگوں کو جگہ نہیں ملتی رہنے کی، رہنے کی، مکان بنانے کی. چلو پھر موقع ملا تو اس پر ہم روشنی ڈالیں گے. لیکن یہ بات ہے وہ علامہ صاحب کی بات، علامہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اندر پیغام بھیجا اپنے جو تھے وہ حکیم صاحب کا نام حکیم اجمل خان صاحب کو پیغام بھیجا کہ مجھے دان کا بہت درد ہے، تو سرکار آپ پہ کوئی ایسی دوائی عطا کرنا ہے. ہمارے پاس بھی بہت ساری چیزیں ہیں، کباب آئل ہے، لونگوں کا تیل ہے، لاچی کا تیل ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں جو استعمال کرنے سے دور ہو جاتا ہے، ریشہ دور ہو جاتا ہے. یہ بھی تھوڑی سی میں آپ کو بتا دوں. یہ جو کرونا ہے، اس کے لیے آج میں پہلی دفعہ آپ کو بولنے لگا ہوں. وہ یہ کیا ہے؟ یہ نمونیا ہے، سردی ہے، برفانی ہوا کا اثر ہے. اس سے ایک پھیپھڑے میں جو ہے وہ ریشہ پیدا ہوتا ہے، درد پیدا ہوتا ہے، ورم پیدا ہے. اس کو انگریزی میں پینیمونیا کہتے ہیں. پینیمونیا کہتے ہیں نمونیا کو. اس کی 4 علامات ہیں. ایک یہ کھانسی کا ہونا، دوسرا بخار کا ہونا، تیسرا درد کا ہونا، چوتھا ریشے بلون کا ہونا. اس کا یہ بات آج میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ صبح کے وقت ٹھنڈی ہوا میں نہ پھرا کریں. یہ ٹھنڈی ہوا جو ہے یہ بیماری کا سبب ہے. ٹھنڈی جگہ نہیں جانا، ٹھنڈی خوراک نہیں کھانی. لسی کڑی ساگ، ٹھنڈی چیزیں، یہ جو ہے شربت وغیرہ اور ٹھنڈی چیزیں، یہ زیادہ سبزیات وغیرہ ان سے پرہیز کریں. ٹھنڈی جگہ نہ جائیں، صبح کے وقت باہر نہ نکلیں، کیونکہ یہ ٹھنڈی ہوا لگے گی نا تو یہ برفانی ہوا لگے گی، یا جب پھیپھڑے میں داخل ہوگی تو وہاں ورم پیدا ہوگا، ریشہ پیدا ہوگا، درد پیدا ہوگا، بخار ساتھ ہوگا. یہ پھر یہ بعد میں ڈاکٹروں نے بنایا یہ کرونا ہے. مرونا ایسا ہوگا اور تو خدا کی بہت پیدا ہوئے. کرونا ابھی آنا تھا، پہلے لوگوں کو بیماریاں نہیں تھی.